खैर राम जी देखो तीसरे उम्मीदवार को अंदर अजी हजरत रहने कीजिए शायरी। चलिए बड़े सरकार बुला रहे हैं। आदाब बजा लाता हूँ, आदाब बजा लाता हूँ। आरिफुद्दीन साहब क्या बजाना चाहिए? आदाब आदाब। अच्छा अच्छा आदाब आदाब आदाब। तुमने अपनी दरखास्त में जो तकरीरी मुकाबलों में इनामात हासिल किए हैं जी जी इसका भी जिक्र किया है। जी हाँ जी हाँ। क्या मैं पूछ सकता हूँ इससे ऑफिस के काम में क्या मदद हासिल हो सकती है? वो तो मैंने क्यों ही लिख दिया था ताकि आपको मेरी काबिलियत का अंदाजा हो जाए। अच्छा अच्छा ये तो बताइए कि अब आपका इरादा क्या है? इरादा क्या है? यही कि फिलवक्त मुलाजिमत कर लूं ताकि अपना पेट भर लूं और बाद में अपनी शायरी का दीवार छुपा लूं। बहुत खूब बहुत खूब। आपके ख्यालात तो बिल्कुल शायराना हैं। जी शुक्रिया। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हमारे मुल्क के रिवायती बड़ा नाम दफ्तरियत उसकी काहली और अदम कारकर्दगी और चमचागिरी के खिलाफ एक दीवार खड़ी कर दूंगा और अहले गर्ज के लिए पयाम मसरत बन जाऊंगा। दीवार खड़ी कर दूंगा, पयाम मसरत बन जाऊंगा। जी खूब, बहुत खूब। यानी दूसरे मानों में आप लीडरी करते फिरेंगे, हमारे खिलाफ आर्टिकल लिखे जाएंगे, दफ्तर के स्टाफ में हमको बदनाम करके हड़ताल करेंगे आप। और हो सके तो धरना गर्ज के आपको रेड हैंड पकड़वाएंगे। जी हाँ जी हाँ। माफ फरमाइए माफ फरमाइए, आप और आपको कुछ गलतफहमी हो गई है। ये नाचीज तो एक कदर शायर भी है। शायर अच्छा तो जनाब को शायरी का चस्का कब से है? और जनाब का नाम और तखल्लुस तो सुनिए जनाबे आली, ये बात भी है निराली। ये शौक तो बंदे को बचपन ही से है। खाकसार का नाम एहसान है और तखल्लुस फरामोश ख्यालाबादी। तो गोया के चुनांचे तुम एहसान फरामोश हो। क्या कहा? मेरा मतलब है एहसान फरामोश ख्यालाबादी। नहीं अब तक तो हमने खमर जलालाबादी यानी कि जलालाबाद का रहने वाला सुना था। हाँ भाई हमने भी शायर अकबर इलाहाबादी सुना था, यानी इलाहाबाद का रहने वाला। हाँ। फिर ये ख्यालाबादी भाई ये कहाँ है? अजी हजरात, हम वो शायर हैं जो लोगों के ख्यालों में छाए हुए आबाद रहते हैं, इसीलिए ख्यालाबादी समझे। जी अगर इजाजत हो तो एक दो शेर अर्ज करूं? जरूर सुनिए। दीवाना गया दामन से लिपट, दीवाना गया दामन से लिपट, कभी इस करवट कभी उस करवट, कभी उस करवट। एक दो शेर और हो जाए। जरूर। ये जमीन अजीजा है साहब, जमीन वहां नहीं यहाँ होती है। तो अर्थ क्या है? ये जमीन बेच दूं, आसमां बेच दूं, ये जमीन बेच दूं, आसमां बेच दूं, आप कहे तो अजी आप कहे तो सारा जहां बेच दूं। शायर साहब यही चीज ये जमीन बेच दो आसमां बेच दो, ये जमीन बेच दो आसमां बेच दो, ये जमीन बेच दो आसमां बेच दो, ये जमीन बेच दो
یہ زمین پہ جو آسماں پہ جو زمین پہ جو آسماں پہ باقی چاہیے یہ بیچ دوں وہ بیچ بران آپ دفتری کاروبار کے لیے بالکل نااہل ثابت ہوتے ہیں نااہل. مگر حضور یہ تو میرے ذاتی خیالات ہیں. دفتر میں تو ایک ملازم سرکار کی حیثیت سے کام کروں گا. معاف کیجیے اگر آپ کے یہی خیالات ہیں تو آپ کو دفتر میں کوئی جگہ نہیں مل سکتی. یہ آپ کا خیال غلط ہے. غلط ہے؟ بالکل غلط ہے. میں آپ کے تمام اہل دفتر بلکہ خود آپ سے زیادہ قابل ہوں. کیا کہا؟ ان سے زیادہ قابل ہے آپ؟ قابل؟ آج یہ آپ سے زیادہ قابل ہوں اور آپ سے زیادہ کام کر کے دکھلا سکتا ہوں. سر میرا معلوم ہوتا. دیکھو رام دے میں کام کر کے دکھلاتا ہوں. پہلے آپ فائل رکھیے. رام دین کے بچے فائل رکھیے. آپ عجیب آدمی کام کر کے دکھلاتا ہوں. لائیے فائل. آپ یہ ظلم ہے سراسر ناانصافی ہے. جائیے. دیکھ لوں گا میں تم دونوں کو. باہر تو نکلو تم دونوں. دیکھ لوں گا میں تم دونوں. باہر تو نکلو. عارف الدین صاحب کیا دورے پہ نکل گئے؟ سنے نہیں کیا بولا وہ؟ باہر دیکھ لوں گا. آئیے بیٹھیے. کہاں جا رہے آپ؟ بیٹھیے. ہاں تو عارف الدین صاحب بھائی آپ اور کون باقی رہ گئے؟ جی وہ چاند پاشا. چاند پاشا بھائی وہ ہمارے دور کے رشتے دار ہیں. عارف الدین صاحب جی صاحب ہماری بیگم صاحبہ نے ان کی پرزور سفارش کی ہے لیکن یقین مانیے ان کے متعلق میں کچھ کہنا نہیں چاہتا. جی صاحب اس میں کسی کے کہنے اور سننے کی بات ہی کہاں ہے. عارف الدین صاحب تو آپس کا ہی معاملہ ہے. وہ تو ٹھیک ہے عارف الدین صاحب لیکن لڑکا ذرا آنکھ سے بہرا ہے. کیا؟ جی میرا مطلب ہے کان سے بہرا ہے. کوئی بات نہیں اس کو ہم کمپلین سیکشن میں رکھ لیں گے. کمپلین سیکشن ٹھیک ہے عارف الدین صاحب اب آپ کا اتنا ہی اصرار ہے تو بھائی مجھے کوئی اعتراض نہیں. چلیے تقرر مستحکم اور انٹرویو نوکری کا ختم.